वेलकम बैक टू ब्रेक। खवातीन और हजरात, गिरदाब में डॉक्टर इमरान रियाज बार बार ये कह रहे हैं हसीन बनना जुर्म नहीं है, मगर जालसाजों के हाथों हसीन बनना बहुत खतरनाक है। ये सिर्फ जालसाजों के हाथों हसीन बनने को रो रहे हैं, हमारी तो मुकद्दर साजी जालसाजों के हाथ में है। अब देखिए हमारा मुकद्दर कैसा हो। डॉक्टर साहब, व्हाट अबाउट द इशू ऑफ क्वैकरी, अतायत, हमारे यहाँ कॉस्मेटिक सर्जरी में, प्लास्टिक सर्जरी में, और फिर डॉक्टर साहब से हम डर्मेटोलॉजी के बारे में पूछते हैं, इसका क्या तनासुब है, किस किस शक्ल में पाई जाती है हमारे माशरे में? जी डॉक्टर उमर, बदकिस्मती से कॉस्मेटिक सर्जरी, जैसे आपको पता है कि प्लास्टिक सर्जरी हो, कॉस्मेटिक सर्जरी हो, डर्मेटोलॉजी हो, ये इसी तरह मेडिसिन की एक ब्रांच है जैसे ऑर्थोपेडिक सर्जरी है जिससे आप भी वाबस्ता हैं। तो ये एक स्पेशलाइजेशन है एमबीबीएस के बाद। अब इसमें 3 सतह की क्वैकरी हो रही है इस पूरे फील्ड में। एक तो वो लोग हैं जो बदकिस्मती से सिरे से डॉक्टर ही नहीं हैं। आप हैरान होंगे ये सुन के कि हमारे कुछ इल्म में ये बात भी आई है कि कुछ लोग जो कि डॉक्टर्स नहीं हैं वो इस पेशे में दाखिल हो चुके हैं, जिनमें कुछ ब्यूटी पार्लर्स भी शामिल हैं। सेकेंडली वो लोग हैं जो एमबीबीएस डॉक्टर तो हैं लेकिन उनका इस शोबे में, चाहे वो डर्मेटोलॉजी हो, चाहे कॉस्मेटिक सर्जरी हो, चाहे प्लास्टिक सर्जरी हो, एक दिन का भी तजर्बा नहीं है, लेकिन वो इन्वेस्टर्स के तौर पे इसमें दाखिल हुए हैं। और सबसे ज़्यादा ख़राबी वो इसलिए कर रहे हैं कि लोगों का उन पे ट्रस्ट एज ए डॉक्टर ज़्यादा होता है और वो उनकी बात को ज़्यादा यकीन करते हैं। और तीसरे वो लोग हैं जिनका कुछ मामूली सा तजर्बा है लेकिन वो क्वालिफाइड नहीं है। अब आप अगर मुझसे ये जानना चाहें कि इसके लिए मयार क्या है, तो मयार बहुत सादा है। दैट इज़ पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल, जो कि हमारी रजिस्ट्रेशन करता है। और मैं हमेशा ये मिसाल देता हूँ कि एक एमबीबीएस डॉक्टर को आप एक एलटीवी लाइसेंस ड्राइवर से तशबीह दे सकते हैं, तशबीहन, इसमें कोई बुरा ना मनाए, लेकिन एक स्पेशलिस्ट को आप एचटीवी ड्राइवर से तशबीह दे सकते हैं। तो ये डिफरेंट कैटेगरीज हैं, वो आप अपने तजर्बे से, अपनी क्वालिफिकेशन से अपने आप को उस फील्ड में इम्प्रूव करते जाते हैं। डॉक्टर साहब ने 2 बातें की हैं कि मुझे उन्होंने हैरान करने की कोशिश की कि हमारे यहाँ इस फील्ड में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास एमबीबीएस की डिग्री नहीं है। इसमें हैरान होने वाली कौन सी बात है? हम तो डिग्रियों के एक भंवर में कब से हैं, अब तो हमें डिग्री के बारे में कोई बात ना हैरान करती है ना परेशान करती है, ऐसी बेहिसी है। डॉक्टर साहब, अर्ज ये करनी है कि अब हम एक ऐसे दौर में हैं जबकि हेल्थ केयर बिल आ रहे हैं जिसके अंदर आपने स्टैंडर्डाइजेशन की, और अस्पताल में ये होना चाहिए, और वार्ड में ये होना चाहिए, लेबोरेटरी में ये होना चाहिए, इसका बहुत जिक्र है। कहीं इस तरह के रेगुलेटरी ऑर्डिनेंसेस और बिल्स के अंदर ये जिक्र है कि क्या अकूबत खाने और ये जो तमाम अताई खाने हैं इनके बारे में क्या किया जाएगा? स्पेशली मैं इसलिए सारी बात कह रहा हूं कि इस मुल्क की कोई गली ऐसी नहीं है जहां पे एक ब्यूटी पार्लर नहीं है, और आप ब्यूटी पार्लर को एग्जैक्टली अपने लिए वही समझें जो मैं एज एन ऑर्थोपेडिक सर्जन किसी पहलवान की दुकान को समझता हूं, जहां हर टूटी हुई हड्डी को मुख्तलिफ लेप लगा के और अंडे की सफेदी लगी हुई पट्टियों में बांध दिया जाता है ताकि सारी जिंदगी की माजूरी हो जाए। आपकी हर अनक्वालिफाइड क्वैक ब्यूटी कंसल्टेंट हर गली मोहल्ले के अंदर लोगों की जिल्द के साथ वो कर रही है कि शायद आप भी उसे ठीक ना कर सकें। इज देयर एनी फ्रेमवर्क फॉर रेगुलेशन इन द ब्यूटी बिजनेस और नॉट? देखिए उमर, आपने पहले जो बात की कि पीएमडीसी हो, सीपीएसपी हो, कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन, एचईसी हो, हायर एजुकेशन कमीशन हो, जब आवे का आवे ही बिगड़ा हुआ है पूरे मुल्क का, तो हम यहाँ किस तरह रेगुलेटरी और इन चीज़ों की रूल्स एंड रेगुलेशन की बात करते हैं? इतनी क्वैकरी, जिस तरह इमरान कह रहा था कि इट्स रैम्पेंट इन द सोसाइटी। एब्सोल्युटली। मुझे आप ये बताएं, हमारी डिग्रियां तो चेक करने के लिए सारे कह रहे हैं, पहले उनको तो देखो जिनके पास डिग्री नहीं है। मैं तो ये बात करता हूँ, मैं जब भी कोई इश्तिहार आता है अखबार में या टीवी पे ऐड चलती है, मैं स्किन के हवाले से बात कर रहा हूँ, एक क्रीम का स्लोगन होता है, काले रंग नू गोरा करे, गोरे नू चन वर्गा। क्या मुझसे एज ए डर्मेटोलॉजिस्ट या किसी डर्मेटोलॉजी के बोर्ड के मेंबर से इजाज़त ली गई कि हम पहले एनालाइज करें उस क्रीम में क्या है और फिर वो अखबार में और टीवी पे चलाया जाए? हर शख्स जाता है, वो क्रीम खरीद रहा है, क्योंकि वो इतना उसको एनिमेट कर देते हैं, वो इतने गिमिक्स ऐसे होते हैं उसमें कि बच्चा भी उस पर फैसिनेट होता है, माँ भी फैसिनेट, बाप भी। अब
ہمارے کوئی ریگولیٹری بورڈ ایسا ہے ہی نہیں، نہ پی ایم ڈی سی کا، نہ ڈرمیٹالوجی میں، کہ پہلے انٹروڈیوس کرنے سے پہلے مارکیٹ میں کوئی بھی کریم، کوئی بھی جیل، کوئی بھی شیمپو یا سوپ پہلے ہمارے بورڈ سے آپ اس کو ویریفائی کرائیں. پورا ایک بورڈ بیٹھے 10-12 ٹاپ ڈرمیٹالوجسٹ کا، وہ کہے کہ یہ کریم یا یہ جیل جو ہے یہ اسکن کے لیے ٹھیک ہے نہیں ہے. سملرلی یہ تو ایک بات ہو گئی. اب پی ایم ڈی سی میں جس طرح عمران بات کر رہے تھے کہ 3 قسم کی کوالیفیکیشنز ہیں جو ڈاکٹرز کی ریکگنائزڈ ہیں. ایک ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں ہائی، کیونکہ میں خود پروفیسر ہوں، آپ کی طرح آپ بھی وہاں تو چیئرمین ہوں اپنے ڈپارٹمنٹ کا میو میں. ایک ہوتی ہے جو ٹرمینل کوالیفیکیشن ہوتی ہے جس کے بعد ہم پروفیسر بنتے ہیں، ایف سی پی ایس ہے پاکستان سے، ایم ڈی، ایم آر سی پی امریکن بورڈ یہ ہو گیا. ایک ہوتی ہے میڈیم کوالیفیکیشن. میڈیم کوالیفیکیشن کا مطلب ہوتا ہے آپ نے ڈپلوماز، ان ڈپلوماز کا بھی ایک 3 سال کا ہے جس میں ایم ایس سی انکلوڈ ہو جاتی ہے. ایک ہوتی ہے مائنر ایم بی بی ایس کر کے آپ نے ایک 9 مہینے کا ڈپلوما کیا اور اب گھر میں بیٹھ گئے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ امنگ دا ڈاکٹرز جو ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہیں جنہوں نے یہ کوالیفیکیشن کی ہیں، ایک شخص جو ڈپلوما کر کے بیٹھ جاتا ہے، یہ میرے بھائی ہیں سارے، ہماری بہنیں ہیں، میں ان کو برا بھلا نہیں کہہ رہا، لیکن یہ بھی اگر انہوں نے آگے کوالیفیکیشن امپروو نہیں کی اور یہ بیٹھ کے لیزر کر رہے ہیں، بوٹاکس کر رہے ہیں، لائپوسکشن کر رہے ہیں، ٹمی ٹک کر رہے ہیں، اٹس کرمنل. آپ صرف غور کیجئے خواتین و حضرات کہ کتنی تہداری ہے ہمارے ہاں عطائیت میں. آپ نے اپنی کوالیفیکیشن کے مطابق کام کرنا ہے یا اس سے بہت آگے کام کرنا ہے. آپ کے پاس کوالیفیکیشن ہے یا وہی نہیں ہے، اور اگر ہے تو کیا وہ اصلی ہے یا نقلی ہے. ایک بات ڈاکٹر صاحب نے بڑی اہم کہی ہے، اور آپ یقین کیجیے میں جملہ اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ بہت سو کے کام آئے گا. انہوں نے کہا ڈگری اس کی چیک کی جا سکتی ہے جس کی ڈگری ہو، جس کی ڈگری نہ ہو اس پہ چیکنگ کیسی، وہ جو مرضی کہتا پھرے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بہت سارے مسائل کا حل ہے جو آپ نے دیا. ڈاکٹر عمران، واٹ شوڈ ون ڈو when one goes out to have a plastic procedure or a cosmetic procedure؟ میں ایک آدمی ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میری ناک حسین ہو جائے، میں کس طرح جاؤں، کیا کروں، کیسے پہچانوں کہ میں صحیح آدمی کے پاس ہوں؟ جی ڈاکٹر عمر، اس میں جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کا بہت رول ہے. دیکھیے، ایکسیس ٹو دی انفارمیشن از دی رائٹ آف ایوری پرسن. جی ہاں بالکل. بینگ اے پاکستانی سٹیزن ہونے کے ہر بندے کا یہ حق ہے کہ اس کو ایکسیس دی جائے اس انفارمیشن کے پاس جو کسی بھی ریگولیٹری اتھارٹی کے پاس. ایکسلنٹ، بہت عمدہ پوائنٹ ہے کہ ایک رجسٹر ہو آف رجسٹرڈ پریکٹیشنرز اس اسپیشلٹی کے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی عمدہ بات کی ہے واقعی، اور میرے خیال میں یہ ایک ریکمنڈیشن ہونی چاہیے فرام آل اسپیشلٹیز آف میڈیسن. مگر ایک بات آپ کو بتاؤں، ابھی تک انفارمیشن کیسی ہے خواتین حضرات؟ ابھی تک انفارمیشن ایسی ہے کہ میرے تک وہ اشتہار پہنچتے ہیں جو کثیر الاشاعت اخباروں میں چھپتے ہیں، جس میں یہ کہا جاتا ہے بغیر بے ہوشی، بغیر آپریشن، بغیر خون بہے اپنی کاسمیٹک سرجری کروائیے، اور اس نیچے جو نام لکھا ہوتا ہے وہ ڈاکٹر عمران ریاض یا ان کے ساتھیوں کا نہیں ہے. اب جب مجھ تک ایسی انفارمیشن پہنچے گی تو میں تو بغیر بے ہوشی، بغیر بلڈ لاس اور بغیر سرجری کے مگر پیسوں کے ساتھ اس ڈاکٹر کے پاس چلا جاؤں گا. اصل میں ہمیں واقعتاً ابھی تک یہ نہیں بتایا جا رہا کہ صحیح لوگ کون ہیں، ان کا سٹینڈرڈ کس نے مینٹین کیا ہوا ہے، اور ان کا اندراج کس فہرست کے اندر ہے. میرے خیال میں اس کے متعلق ارباب اقتدار سوچتے ہیں. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور آخری حصے کے لیے آپ کے ساتھ آ رہے ہیں.